बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुनीर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक चैनल। आज की ज़बरदस्त वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं बेनज़ीर के पैसे मिनट में चेक करें। 4 तरीके आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं जिनके ज़रिए से आप बेनज़ीर वॉलेट की अपनी जो पेमेंट है वो बआसानी घर बैठे चेक कर सकते हैं। दूसरा, आप लोगों को ये बताने वाला हूं कि जांच पड़ताल वाली जो ख़वातीन हैं उनको अहल के मैसेज आना शुरू हो चुके हैं। वो कौन सी ख़वातीन हैं वो भी आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। बच्चों का जो वजीफ़ा है अब आपको मिलेगा 5000 रुपये, वो भी आज की इस वीडियो में तफसील के साथ आप लोगों को बताने वाला हूं। और उसके बाद नई पेमेंट के हवाले से भी मज़ीद तफसील तरीका बताने वाला हूं। पूरी वीडियो देखेंगे पूरी तफसील मिलेगी, आधी वीडियो देखेंगे तफसील भी आपको आधी मिलेगी। 8558 से जो मैसेज आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं वो भी आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक चैनल। ना खुद अंधेरे में रहता हूं ना आपको अंधेरे में रखता हूं। आज की वीडियो जो भी बंदा पूरी देख लेगा उसको बहुत ज़्यादा मालूमात मिल जाएगी, फिर आपको किसी और से कोई भी सवाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले तो बात करते हैं कि मतलब कि आप किस तरीके से अपनी जो पेमेंट है उसको चेक कर सकते हैं। आप लोगों की बड़ी परेशानी यही होती है और जिनको 81-71 से अहल के मैसेज आ रहे हैं, पहले वो जांच पड़ताल में थी ना अहल थी, उनकी मेन वजह क्या है। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि काफ़ी सारी ख़वातीन हैं बहुत सारी गलतियां करती हैं। जब वो सर्वे करवाने के लिए जाती हैं तो वहाँ पर कई सवालात पूछे जाते हैं। जब उनके वो गलत जवाब देती हैं तो उनको इस प्रोग्राम से नाअहल कर दिया जाता है। लेकिन काफ़ी सारी ख़वातीन जब मेरी वीडियो देखने के बाद अपनी तैयारी के साथ दोबारा जाती हैं तो अब उनको अहल के मैसेज बाकायदा तौर पर उनके नंबर पर आना शुरू हो चुके हैं और काफ़ी सारी ख़वातीन को ये भी मैसेज आना शुरू हो चुके हैं कि आपका जो डिजिटल वॉलेट है वो आपके नंबर पर खुल गया है। तो आपने क्या करना है, अपनी जो सिम है जो बेनज़ीर वॉलेट की बेनज़ीर दफ्तर के अंदर से मिली थी, आपने वो सिम ऑन रखनी है। उसके ऊपर कोई कोड कुछ भी नहीं करना, कोई अकाउंट नहीं खोलना। कई मरतबा बता चुका हूँ लेकिन काफ़ी सारी ख़वातीन जब नई आती हैं हर वीडियो के अंदर तो उनके लिए ये बताना ज़रूरी होता है। तो आपको हुकूमत ख़ुद ही खोल कर मैसेज कर देगी कि आपका अकाउंट खुल चुका है और ये जो नई पेमेंट है आपको 15 के बाद जारी कर दी जाएगी, वो भी आपके अकाउंट के अंदर। अब मैं आपको बताऊं कि आपके कितना तरीके के जो अकाउंट हैं वो खोले जाएंगे। एक यू पैसा जो है अकाउंट आपका खोला जाएगा डिजिटल वॉलेट। जैसा कि आप यू पैसा का इस्तेमाल करते हैं पिन और अंगूठे के ज़रिए से, उसी तरीके से आप उसको इस्तेमाल करेंगे। मतलब कि पेमेंट किसी को ट्रांसफ़र करेंगे तो आप लोगों को वो पैसे देंगे, या आप जो है उसका ATM आप ले सकते हैं और उसके बाद भी आप लोग अपनी जो पेमेंट है वो आप निकाल सकते हैं। अब ATM जो है आपके घर के पास नहीं होता। मैं जो चीज़ें आप लोगों को आसान लफ्ज़ों में बताता हूँ बाकी लोगों का बाद में आपको बताएंगे मेरी वीडियो देखने के बाद। अब जब ATM आपके घर के पास नहीं होंगे, जब बैलेंस आपकी सिम के अंदर होगा तो ज़ाहिर सी बात है या आप ATM से निकालेंगे या आप किसी दुकान वाले रिटेलर को वो पैसे भेजेंगे तो वो आपको कैश देगा, वरना आपको कैश कैसे मिलेगा। वो सिम के अंदर बैलेंस होता है, कैश नहीं होता। तो इसी वजह से आपको दोबारा से रिटेलर के पास तो जाना ही पड़ेगा। फिर रिटेलर अपनी मर्जियां करते हैं, या आप रिटेलर से बचने के लिए जब 20 किलोमीटर आप शहर में जाएंगे तो 500 रुपये आपका पेट्रोल लग जाएगा, वहाँ ATM इस्तेमाल करेंगे। तो बेहतर है कि काफ़ी सारे लोग जो समझदार होते हैं कि 500 भरने की बजाय 50 यहाँ पर भर कर अपनी जो पेमेंट है उसको वो निकाल लेंगे। तो ये मसला आप सब के साथ होगा क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो आप लोगों को कहते हैं आप वॉलेट अकाउंट खोल गया, आपकी हर परेशानी ख़त्म, आपका ये हो गया वो हो गया, लेकिन उनको पता नहीं है कि वॉलेट अकाउंट इस्तेमाल कैसे करना है, पैसे कैसे चेक करने हैं। अच्छा, पैसे चेक करने के लिए एप्लीकेशन जब आप डाउनलोड
ڈاؤنلوڈ کرتے ہیں تو وہاں پر جو ہے آپ کو کیا ہوگا کہ پتہ لگ جائے گا کہ آپ کا بیلنس کتنا ہے، اور CNIC ڈالیں گے پاسورڈ کی جگہ پر کافی میسج آپ کو آ جائے گا کہ آپ کا پاسورڈ یہ ہے، یا آپ کو فنگر پرنٹ کے ذریعے سے مطلب کہ پیمنٹ ملے گی۔ پاسورڈ اس لیے بھی دیا جا رہا ہے کیونکہ کافی ساری خواتین کا جو انگوٹھا کام نہیں کرتا، تو جس کی وجہ سے وہ مطلب پن کے ذریعے سے اپنی پیمنٹ لیں گی، تو یہ پن آپ نے کسی کو بتانا نہیں ہے۔ یہ میسج آپ کو آپ کی والیٹ سیم کے اوپر آئے گا پن کا اور آپ کے جو پاسورڈ وغیرہ ہے، تو یہ آپ نے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا۔ آپ لوگ بآسانی جو اپنی پیمنٹ ہے اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں۔ ایک طریقہ پیمنٹ چیک کرنے کا یہی جو میں نے آپ کو بتا دیا۔ دوسرا اب یہ دیکھیں بینک الفلاح یا HBL کی جو خواتین ہیں ان کو بھی میسج آ جائے گا، یا 8558 سے جن کو میسج آتا ہے وہ کس چیز کا میسج ہوتا ہے، وہ جیز کیش کا ہوتا ہے۔ وہ جیز کیش کے اوپر آپ کا اکاؤنٹ کھلتا ہے، یا آپ کی جو مطلب آپ پیمنٹ چیک کرتے ہیں، ٹرانسفر کرتے ہیں، تو وہ اسی کوڈ کے ذریعے سے آپ لوگ کرتے ہیں۔ تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کافی ساری خواتین پوچھتی ہیں کہ سر یہ میسج آیا تو اب کیا کریں؟ تو یہ میسج تصدیق کے لیے ہوتا ہے آپ کا اکاؤنٹ کھل گیا ہے، یا آپ کی جو پیمنٹ ہے کہیں پر ٹرانسفر کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو اس طریقے کا میسج آتا ہے۔ دوسرا میسج آپ کو 8171 سے آ سکتا ہے کہ آپ کی جو پیمنٹ ہے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی گئی ہے۔ تیسرا جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے گوگل میں جائیں، وہاں پر لکھیں حکومت کا یہ پورٹل ہے 8171.bisp.gov.pk، ٹھیک ہے۔ اس ویب سائٹ کے اوپر جائیں گے، وہاں پر اپنا CNIC لکھیں گے، پیمنٹ آپ کی شو ہو جائے گی اگر آپ اہل ہوئے تو۔ اگر آپ نااہل ہوئے تو آپ کو وہاں پر کہہ سکتا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، فلاں ڈیٹ کے بعد دوبارہ سروے کروائیں، چاہے وہ ڈیٹ ایکسپائر بھی ہو چکی ہوگی تو دوبارہ آپ سروے کروا سکتے ہیں۔ کافی ساری خواتین کا یہ کہے گا کہ جانچ پڑتال میں آ رہی ہیں، اور کافی ساری جو اہل خواتین ہیں ان کا یہ سٹیٹس ہوگا کہ اگر آپ نے حال ہی میں 14,500 نہیں لیے تو آپ وصول کر سکتے ہیں۔ اور جو چوتھا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہیلپ لائن نمبر، یہ بھی گھر بیٹھے آپ لوگ ہیلپ لائن نمبر حکومت کا ملا سکتے ہیں 0826 اس کے اوپر آپ بار بار کال کریں گے تو کال ملے گی۔ بیلنس ہونا ضروری ہے، اور جو کال کر رہا ہے صرف اسی کا جو پیمنٹ ہے وہ بتائیں گے، کسی اور کا نہیں بتائیں گے۔ تو یہ آپ لوگوں نے اپنی جو بات ہے وہ یاد رکھنی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ جو بے نظیر والیٹ کا مطلب کہ پیمنٹ ہے وہ گھر بیٹھے 4 طریقے سے چیک کر سکتے ہیں، یا بے نظیر آفس میں جا کر بھی اپنی پیمنٹ کو چیک کروا سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں بچوں کے وظائف کی۔ بچوں کا جو وظیفہ ہے کم سے کم اب 5,000 روپے آپ کو ملے گا۔ زیادہ بچے ہیں تو زیادہ وظیفہ ملے گا، کسی کا 40,000، کسی کا 50,000، مطلب کہ جب زیادہ بچے ہوتے ہیں تو 5,000 کے حساب سے آپ کو اتنا وظیفہ ملتا ہے۔ تو یاد رکھیں بچوں کے وظائف لینے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، جس بھی سکول میں آپ کے بچے پڑھتے ہیں ان کا رجسٹریشن سلپ ہیڈ ماسٹر سے لینا ہے، اپنے بچے ساتھ لے کر جانے ہیں، اور آپ کو پیسے ملتے ہوں بے نظیر کے تب ہی آپ نے وہاں پر جانا ہے۔ آپ کے بچوں کی تصویریں بنیں گی، اور اس میں جو ہے پھر 2-4 مہینے لگ سکتے ہیں، پھر آپ لوگوں کی جو پیمنٹ ہے وہ جاری کر دی جاتی ہے، اور آپ کے بچوں کی حاضری 70% ہوگی تو پھر آپ کو وظیفہ ملے گا، ورنہ نہیں ملے گا۔ اور زیادہ تر یہ جو وظائف ہیں جو سرکاری سکول میں بچے پڑھتے ہیں ان کو دیے جاتے ہیں۔ اب سرکاری سکول بھی پیف ہو چکے ہیں، مطلب کہ سرکار نے اپنا ہاتھ ہٹا لیا ہے، اس کے باوجود بھی آپ لوگ وہاں سے پیمنٹ جو ہے لے سکتے ہیں، لیکن حاضری آپ کی لازمی 70% ہونی چاہیے۔ مزید کوئی بھی سوال ہو تو آپ کامنٹ میں کر سکتے ہیں۔ آپ کو پیمنٹ کا بھی بتا دیا، اور آپ کو نئی قسط کا بھی بتا دیا، اور آپ لوگوں کو مزید جو لوگ پوچھتے ہیں کہ اس کوڈ سے ہمیں میسج آیا ہے تو یہ میسج جو ہے کیا ہے اس کا بھی بتا دیا۔ اور آپ لوگوں کو میں بتا دوں یہ میسج آنا شروع ہو چکے ہیں، اور یہ روزانہ کے حساب سے کافی ساری خواتین کو میسج آ رہے ہیں، تو اپنا نمبر کو آن رکھیں، بند نہیں رکھنا۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔